बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफ़ा अमान विदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जी, थंबनेल पर आपने देखा होगा मियां साहब की आमद, जेल में कमरा तैयार, सऊदी अरब यात्रा क्यों, राज की बातें। अब आगे क्या होगा जी। जैसे कि आपको पता है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद हैं और साबिक वज़ीर आज़म हैं 3 वक्त के, उन्होंने पाकिस्तान वापसी का फैसला किया जैसे कि आपको पता है। और उस सिलसिले में वो जनाब लंदन से सऊदी अरब जो हैं वो पहुंच चुके हैं, वहाँ से निकल चुके हैं जी पाकिस्तान के लिए। और जो खबरें हैं जी वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबरें हैं कि एक अडयाला जेल में एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो कमरा है वो तैयार कर लिया गया है। बड़ा ज़बरदस्त किस्म से जी VIP कमरा है। और शनीद ये है कि जो यार दोस्त लोग हैं वो ये कह रहे हैं जनाब कि कमरा जड़ा ये मियाँ साहब दी स्वागत वास्ते ये कमरा तैयार किया गया। तो अब उस सिलसिले में फिर मैंने अपने ज़राए दौड़ाए और उसके बाद जनाब जहाँ जहाँ से मालूमात मिल सकती थी ऑथेंटिक किस्म की वो लेने की कोशिश की। तो ये बिल्कुल जनाब एक कन्फर्म मतलब खबर है कि अडयाला जेल में एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो कमरा है, थोड़ा जो खुला डुला है कमरा है जी, मेरे ऑफिस नाल भी ज़्यादा खुला, ठीक है जी। और उसको जनाब बड़ा ज़बरदस्त तरीके से मतलब तैयार कर लिया गया है और किसी जो मेहमान है उसकी आमद है और उसका इंतज़ार हो रहा है। तो क्या ये कमरा जो है ये मियाँ नवाज शरीफ साहब के मुतालिक है, तो इस पर आगे चल के बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि सऊदी अरब के हवाले से ये खबर है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो कम से कम एक हफ्ता जो वो गल्फ में गुजारेंगे, सऊदीया में भी गुजारेंगे, उम्रा वगैरह की भी अदायगी करेंगे और उसके बाद 21 अक्टूबर को उन्होंने लाहौर के लिए रवाना होना है और मीनार पाकिस्तान पर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक वेलकम जलसा हो रहा है उससे खताब करना है। लेकिन उससे पहले क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ साहब एक इलाज की गरज से मुल्क से बाहर गए थे अदालतों की इजाज़त से, तो उसके बाद के जो मामला थे वो वक्त पर वापस नहीं आ सके थे और तकरीबन 4 साल का सिलसिला हुआ है। तो इसमें उनको जो है वो मफरूर भी करार दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। और खान साहब की जो सज़ा है, ठीक है जी, वो स्टिल वहाँ ही मौजूद है। और उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो मुअज़्ज़ज़ जजेस थे उन्होंने ये कहा था कि जब मियाँ साहब आएंगे तो उसके बाद जनाब दोबारा इसकी जो है ना प्रोसीडिंग उनकी मौजूदगी में होगी। तो अब यहाँ पर जनाब ये बात है कि कानून के मुताबिक तो कानून ये कहता है कि जब भी कोई मुलजिम हो या कोई मुजरिम हो, लेट्स सपोज अगर वो उसे सज़ा याफ्ता हो जाए तो वो डेफिनेटली अगर सरेंडर भी करना चाहता है तो उसे डेफिनेटली जो अदालतों के हुक्म पर जो पुलिस है वो कैप्चर करती है और फिर वो पकड़ कर अदालत में पेश किया जाता है। तो अब अगर इधर कानून की रूह से देखें तो डेफिनेटली ये चीज़ बिल्कुल ऐसे ही है और ऐसे ही हो सकता है। और अब सवाल लगे पैदा होना कि जो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, या ये होगा या नहीं होगा। तो डेफिनेटली यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क है कि मियाँ साहब आएंगे थे। अब कुछ होती हैं नाज़रीन ग्राउंड रियलिटीज़, कुछ मामलात होते हैं जो उस वक्त मामलात चल रहे होते हैं और उनको देखा जाता है। अच्छा, फिर जो आने का मकसद देखा जाता है, फिर जिस अंदाज के साथ कोई आ रहा है, ठीक है जी, ये पाकिस्तान है जनाब, इत्थे इंज ही होंदा है कि जेल च बैठे बंदा वजीर बन जाता है। बस इधरों जेल हुई है ना, जेल कट रहा है तो दूर दूर पता कोई नहीं 3-4 साल जेल कटनी है, तो पता तब लगता है जी रातों रात जो है वो जेल तो निकल के थे वजारत पहुंच जाते हैं। पाकिस्तान है, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पर जो जज हजरात जो जज की कुर्सी पे बैठे हैं, जज तो नहीं ना, वो अजीबो गरीब तशरीहें कर देते हैं पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन की शिकों की। इधर कहते जी वोट पा सकते हो, ठीक है जी, तो फिर नाअहल होगे। इधर कहते वोट भी नहीं पा सकते हो तो नाअहल भी होगे, ठीक है जी। इस किस्म के लोग भी थे, एहो जे काम भी किए हैं। सो जब यहाँ इस तरह का सिलसिला हो तो पाकिस्तान में जनाब कुछ भी हो सकता है। अच्छा जी,
اب جہاں تک یہ سوال کہ کیا میاں نواز شریف صاحب یعنی سیدھے یعنی وہاں سے مطلب جیل میں جائیں گے اور وہ نہیں کر سکیں گے جو ہے جلسہ، تو اب اس کی لیے میرے پاس خبر ہے، میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں جو سعودی عرب میاں صاحب کی یاتری ڈیفینیٹلی عمرے تو انہوں نے ماشاءاللہ اس تو پہلے 16 دے حساب نال کیتے دیں، ٹھیک ہے جی۔ خاص طور پر جب وہ 8 سال جلا وطنی پرویز مشرف نے جب آئین توڑا تھا، کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کی تھی اور ایک جمہوری حکومت پر قبضہ کیا تھا، تو پھر میاں صاحب کو جلا وطن کر دیا گیا تھا سن 2000 میں، تو 2008 تک وہ جلا وطن رہے۔ تو اس ویلے انہوں نے جناب جی بھر کے عمرے بھی کیتے، اس دوران انہوں نے حج بھی تقریباً یعنی ہر سال ہی ماشاءاللہ کیتے ہیں۔ تے اب یہاں پھر جہاں تک یعنی سوال ہے تو اس میں 2-3 معاملات ہیں جو یعنی میرے علم میں آئے ہیں، جڑے میرے وجدان جو ہیں، جڑا میں نے اپنے حساب سے بھی رابطہ کیا، خبریں بھی ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ ایک تو جناب یعنی سب سے بڑا کہ چلے وہاں اللہ کا گھر ہے، وہاں حاضری دی جائے اور پاکستان کے لیے اپنے حق پہ ڈیفینیٹلی ایک یعنی دعا کی جائے۔ ہم یعنی مسلمان ہیں تو ہمارا ایک یعنی مائنڈ سیٹ بھی ہے۔ تو دوسرا جناب جو یعنی بہت اہم مسئلہ جو اس سے پہلے بھی میں آپ کو ڈسکس کر چکا ہوں کہ میاں صاحب دے معاملات کافی سیٹل ہیں، یہ جتنے بھی پاکستان کے دوست ممالک ہیں جو یہاں انویسٹمنٹ بھی کرتے ہیں، بزنس بھی کرتے ہیں، پاکستان کی مدد بھی کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یعنی ہر مد میں جہاں کہیں بھی ضرورت پڑتی ہے تو وہ کرتے ہیں۔ تو یہاں جناب پوری پکی پرفیکٹ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ میاں صاحب کی جو وہاں کے جو افیشلز ہیں، اور شاید جو محمد بن سلمان صاحب ہیں، حرمین شریف جو ہیں وہاں کے ولی عہد ہیں جناب، ٹھیک ہے، تو ان سے یعنی ملاقات کی بھی شنید ہے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اگر ملاقات ہو تو ہو سکتا ہے کہ اس کو یعنی وہ یعنی آؤٹ نہ کیا جائے، لیکن میرا وجدان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہائی افیشلز کے ساتھ جو میاں صاحب ہیں یعنی ان کی ملاقاتیں ہوں گی، اور عرب کی جو دوسری اسٹیٹس ہیں، ٹھیک ہے جی، قطر ہے، جیسے باقی ممالک ہیں جن کے انویسٹرز یہاں پر اور حکومتی سطح پر جو انویسٹمنٹ یعنی ہونا چاہتی ہے، تو وہ معاملات ہوں گے۔ اور وہ جو 34 ارب ڈالر کی میں نے آپ سے یعنی لاسٹ ویلاگ میں بھی بات کی تھی، تو آپ کو کچھ نہ کچھ ان کے خد و خیال میاں صاحب کی آمد سے پہلے یعنی آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور اس کے بعد میاں صاحب وہاں سے جناب جو لاہور کی فلائٹ ہے وہ اس پر جناب میاں صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ اور جہاں تک جی گرفتاری کی بات ہے تو ہن سینیریو تسی ویکھ لو آپ ہی، کہندے نا عقل منداں واسطے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ تو اس میں وہ پروٹیکٹیو بیل ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے کیس تیار کیا ہوا ہے، تو وہ 2 دن پہلے ان کے آنے سے پہلے یعنی دائر کر دیں گے، اور موسٹ پرابلی یہی ہے کہ وہ بھی یعنی بیل دے دی جائے گی، کیونکہ وہ آ رہے ہیں اور وہ سرنڈر کرنا چاہتے ہیں اور یعنی اپنے آپ کو عدالتوں کے رحم و کرم پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو ویسے بھی جس قسم کا پاناما فراڈ ہوا ہے، ارشد کی ویڈیو اور یعنی باقی کئی اور جو یعنی ثبوت یعنی جس طرح کے معاملات چلے ہیں، تو اس میں ڈیفینیٹلی جو عدالتیں ہیں وہ بھی تھوڑے سے میرے حساب سے یعنی بیک فٹ میں ڈیفینیٹلی، تو یعنی بہت آسانی ہوگی میاں صاحب کو اس میں یعنی وہ لینے میں۔ اور اس کے بعد شنید یہ ہے جی کہ وہ کامیابی کے ساتھ اپنا جلسہ کریں گے۔ اس سے پہلے سعودی عرب اور جو گلف کنٹریز ہیں اس میں وہ جو معاملات معاشی معاملات کر کے آئیں گے، ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد جناب وہ ایک زبردست قسم کا یعنی جلسہ کر رہے ہیں۔ اور میرا وجدان بھی ہے جی، ایک میں پریڈکٹ بھی کر رہا ہوں، اپنا انالیسس بھی دے رہا ہوں، اور خبریں بھی بڑی اتھینٹک ہے کہ میاں صاحب جب آئیں گے تو یہ جو مینار پاکستان کا جو گراؤنڈ ہے اور وہ جو جگہ ہے یعنی وہ کم پہ جائے گی کہ اتنا زبردست قسم کا ان کا یعنی استقبال ہوگا۔ تو مطلب یہ خبریں ہیں، یہ یا میں آپ کو اپنا انالیسس بتا رہا ہوں، میں کوئی اپنی یعنی آپ کو چوائس نہیں بتا رہا جیسے دو یعنی اعتراض کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ایسے ہی ہوگا، یعنی آنے والے ابھی یعنی ان کے ایک ہفتہ رہ گیا وہ آپ کو کر دیجیے گا۔ اور رہ گیا جی وہ کمرہ جڑا تیار کیتا گیا جی، بالکل وہ ایک بہت اسپیشل مہمان جو بے شمار کرپشن اور ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو پاکستان میں ہوئی ہیں 9 مئی کے حوالے سے اور باقی معاملات ہیں، جنہوں نے سارا بگاڑ پیدا کیتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور جنہوں نے اداروں کے خلاف جو کچھ ہوا ہے اور سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہوا ہے، ٹھیک ہے جی،
ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਨਾਬ ਉਹੀ शख्सियत है और एक कमरा जनाब उन्होंने वास्ते तैयार हो रहा है। ठीक है जी, मैंने कहा ये मैं आपको अपने वजदान से भी और जो बड़ी परफेक्ट खबर है यानी वो भी आपको मैं दे दूँ। तो चलो इंतज़ार कर लो। तो यह जनाब हुई राज दियाँ गल्लां जिहड़ी आखिर च मैं तुहानूं यानी खबर दी है कि जनाब मियाँ साहब आ रहे हैं। और आखिर में बस मैं वही कहूँगा, वो जो अक्सर हमारे दोस्त जो हैं गौहर भट्ट साहब, उनकी एक लाइन है जी उन्होंने दी असी उन्होंने को उधार लैके कह देंगे हैं, उस तरह नहीं कह सकते जिस तरह वो कहते हैं। वो एक लाइन कहते हैं और मेरा भी विधान ये है कि मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा। ठीक है जी, चलें देखते हैं जी कि गौहर भट्ट साहब की ये जो लाइन है वो साबित होती है या नहीं होती। तो अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेल बूढ़े पर अपना कर्म फजल करे। अल्लाह ताला हमें दस्तूर पाकिस्तान की पासदारी करने की हिम्मत दे, उस पर चलने की तौफीक दे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर कर दें। अगर आपको मेरी बातें पसंद आ रही हैं आप इसको शेयर भी कर दें, लाइक भी कर दें, अपना हिस्सा भी डालें। ठीक है, पाकिस्तान में बेहतरी पैदा करने के लिए। ठीक है जी, आप अपना हिस्सा जरूर करें। इंशाल्लाह जी मिलेंगे अगले व्लॉग में एक नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।